अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में बहुत खास और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। ये वजीफा बहुत ही आसान और मुजर्रब है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आज का वजीफा जो मैं आपको बताऊंगी, इस अमल के बारे में, इस जिक्र के बारे में बहुत से लोगों को ये गलत फहमी है कि ये सिर्फ किसी बुरी या नागवार बात पर कहा जाता है। दर हकीकत ऐसा कुछ नहीं। इसका मायने और जिन मौका पर बोला जाता है, इसे जानने का असल मफहूम वाज़िया हो जाता है कि इस जिक्र की फजीलत बहुत ही ज्यादा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत अब्दुल्ला बिन क़ैस रदियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसा कलमा ना बताऊं जो कि जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। मैंने कहा, क्यों नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान हों। आका दो आलम ताजदारे मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शेख खालिदुल जफीरी हफीजुल्लाह इसी मौजू पर अपने खुतबे में फरमाते हैं, एक मुसलमान को इन कलमात अज़कार का मायने मफहूम मालूम हो जाना चाहिए जो वो पढ़ता है, जिससे इसकी ताईद व फायदे और बंदे के ईमान में इजाफा होता है। इस कलमे का मायने यह है, एक हाल से दूसरे हाल में पलटने की कुव्वत और कुदरत बंदे को नहीं मगर अल्लाह की मदद से बंदा हर काम कर सकता है। इसकी मिसाल है कि जब मोमिन नमाजो फलाह की तरफ जाता है तो जवाब में सुन्नत से ही यूं ही कलमा कहना साबित है कि हमने सुना और अतायत की, लेकिन हम इस इबादत की अदायगी के लिए हाजिर होने में अल्लाह की मदद और तौफीक के मुख्ताज हैं। जैसा कि इसका आम तर्जुमा किया जाता है, जो कि इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हु से भी मरवी है कि नहीं है नेकी करने की तौफीक और गुनाह से बचने की ताकत मगर अल्लाह की मदद से। इस अमल को, इस वजीफे को आपने तब पढ़ना है जब आप किसी सख्त से सख्त परेशानी में मुब्तला हों, मुसीबत में मुब्तला हों, या आम चलते फिरते उठते बैठते भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा जब आप रात को सोने लगे तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं, और जब रात को आप सोए हों अचानक आंख खुल जाए तब भी आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जब मुअज्जिन हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह कहे तो इसके जवाब में भी यूं ही कहा जाता है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नमाज के बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं और घर से निकलने से पहले भी आप इस अमल को कर सकते हैं। यानी आम अल्फाज में यूं कह लें कि आप इस अमल को चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते या घर से जब आप सफर पर निकलें तब भी कर सकते हैं, और जब आप अपने बिस्तर पे सोने के लिए जाएं तब भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बाफज़ले खुदा आपकी हाजात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी, मुश्किलात आसान होंगी, अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसेगी। आप जो दुआ भी मांगेंगे आपकी दुआ को कबूल शर्फियत का आजाज मिलेगा। बहुत ही ताकतवर ये अमल है, आप इस अमल को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। इसी तरह सूरतुल अहज़ाब की आयत 70 और 71 में फरमाया है, ए ईमान वालो, तकवा इलाही अपनाओ और हमेशा सच बोलो, अल्लाह तुम्हारे मामलात संवार देगा और तुम्हारे गुनाह भी बख्श देगा। जो भी अल्लाह और उसके रसूल की अतायत करेगा तो वो बहुत ही बड़ी कामयाबी पाएगा। इसलिए जब भी आप किसी मुश्किल में मुब्तला हो, परेशानी में मुब्तला हो, तो आपने अल्लाह को अल्लाह के नामों से याद करना है। कुरानी आयात, कुरानी सूरतों का विर्द करके अल्लाह से मांगे, या फिर जो बहुत ही ताकतवर दुआएं हैं आपने उन दुआओं को पढ़ के अल्लाह तुबारक व तआला से खुसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह बाफज़ले खुदा आपकी दुनियावी जिंदगी में जितनी भी परेशानियां होंगी वो खत्म हो जाएंगी। अल्लाह तुबारक व तआला आपको गैबी खजाने से अता करेगा। हर हाल में दुख या सुख हो आपका साथ देगा। इस अमल को, इस वजीफे को करने के बाद आप अल्लाह से जो मांगेंगे आपको मिलेगा। इसी तरह सूरतुल ताक में फरमाया है, जो अल्लाह से डरे अल्लाह ताला इसके लिए निकलने का रास्ता बना देता है और ऐसे जगह
جگہ سے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے کہیں بندے نے گمان بھی نہ کیا ہو۔ جب بھی آپ کو ضرورت پڑے اللہ سے مانگیں، قرآنی آیات پڑھیں، قرآنی صورتوں کا ورد کریں، اور یاد رکھیں جب آپ اللہ کو اللہ کے ذاتی یا صفاتی ناموں سے پکار کے کچھ مانگیں گے، اول آ کر درود پاک پڑھ کے مانگیں گے تو اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا تم لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ باحوالہ مسلم و بخاری۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے نصیحت کی تھی کہ میں زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہا کروں۔ ان احادیث میں اس جلیل القدر ذکر کا تاکیدی حکم ہے۔ اس ذکر کے الفاظ مختصر ہیں لیکن معنی بہت ہی عظیم ہے۔ اس ذکر کے زبان پہ جاری ہونے سے دل کو یقین حاصل ہو جاتا ہے کہ فلاح دین کے لیے صرف اللہ کی مدد ہی کافی ہے۔ جس بندے کی اللہ مدد کر دیتا ہے اسے کسی اور مدد کی ضرورت نہیں۔ اس لیے جب بھی آپ کسی مشکل میں، پریشانی میں مبتلا ہوں تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرنا ہے۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں کہ آپ نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے دلی گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے۔ اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں اور ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں، سمجھ لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو دن میں کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آ کر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو، اپنی خواہش کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے، التجا کرنی ہے، عاجزی اختیار کر کے رو رو کر مانگنا ہے، گڑ گڑا کر مانگنا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام سمجھ جائیں گے، مشکلات آسانیوں میں بدل جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی غیبی مدد کے دروازے آپ پہ کھول دے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو اگر آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو آپ ان تمام فوائد سے مستفید ہو سکتے ہیں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کا، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔